बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं उर्दू और जमात है हमारी दोम। सबक नंबर 11.1 आज हम पढ़ेंगे 11वें सबक को पहले हिस्से में। आप जानते हैं हमारा 11वां सबक है देश हमारा पाकिस्तान। आज आप इस सबक में जो चीज़ें सीखेंगे वो हासिलात ताल्लुम होंगे, जुमलों को रमूज़े औकाफ के साथ खुशखत नकल कर सकें, टीवी, मोबाइल और कंप्यूटर वगैरह पर सादा जुमले पढ़ सकें। पढ़ने की सरगर्मी होगी, अपने घर, स्कूल और इर्द गिर्द के माहौल के बारे में 5 से 7 जुमले तहरीर कर सकें, यानी आप लिखना सीखेंगे। आप जानते हैं हम अपने सबक के बाकायदा आगाज से पहले इस्लामी नुक्ते नज़र पर बात करते हैं। हमारे आज के सबक का इस्लामी नुक्ते नज़र कुछ इस तरह से है, खैरुन्नास से मई यनफ़उन्नास, बेहतरीन इंसान वो है जिसका वजूद दूसरों के लिए फ़ायदा मंद हो। यहाँ पर आपको साफ और वाज़ेह तौर पर बताया गया कि हम बहैसियत इंसान हमारा एक एक अमल जो है वो दूसरों के लिए भी उतना ही अहम है जितना हमारी अपनी ज़ात के लिए। बेहतरीन इंसान उसको करार दिया गया है जो दूसरों के लिए भी उतना ही फ़ायदा मंद हो, क्योंकि देखें यही फ़र्क रखा गया। अल्लाह ताला ने क्यों इंसान को अशरफुल मखलूक़ात कहा है? उसको तमाम मखलूक़ात में अशरफ या बरतर इसलिए करार दिया गया है कि उसके पास सोचने समझने की, दूसरों का एहसास करने की, उनके साथ अच्छा बर्ताव करने की सलाहियत है, जो कि बाकी तमाम मखलूक़ात में नहीं है। आपने अपनी इस सलाहियत को सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करना है। आप अगर अपनी जमात में देखें तो आप इसका इस्तेमाल ऐसे कर सकते हैं कि आपके किसी हम जमात के पास अगर किसी दिन आपकी जो ब्रेक टाइम होता है, आपका जो वक्फे का टाइम होता है, उसमें खाने के लिए कुछ नहीं है तो आप अपना खाना उसके साथ शेयर कर सकते हैं, आप उसको साथ में शामिल कर सकते हैं, खिला सकते हैं। अगर किसी के पास कलम नहीं है, उसकी पेंसिल नहीं है, आप उसको दे सकते हैं। अगर जमात में कोई ऐसा बच्चा मौजूद है जो अपने लिए नई कॉपियाँ और किताबें नहीं खरीद सकता तो आप खुद से या बाकी दोस्तों के साथ मिलकर उसके लिए इन चीज़ों का बंदोबस्त कर सकते हैं। दूसरों के साथ अच्छा बर्ताव करेंगे तो आपके साथ दुनिया में भी और अगली ज़िंदगी में भी अच्छा बर्ताव किया जाएगा। इन चीज़ों को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाइए और जल्दी से कीजिए दोहराई। दोहराई में आपके पास चंद जुमले दिए गए जिनको आपने ज़माना मुस्तकबिल में तब्दील करना है, क्योंकि हम फेल को ज़मानों के हिसाब से उनके लिहाज से तकसीम करना या तब्दील करना सीख चुके हैं। सबसे पहला जुमला है हम अपने वतन से मोहब्बत करते हैं। हम अपने वतन से मोहब्बत करते हैं, इस जुमले को आपने ज़माना मुस्तकबिल में तब्दील करना है। और कासिम कौमी तराना पढ़ता है, कासिम कौमी तराना पढ़ता है, इन दोनों जुमलों को आपने वीडियो को रोकते हुए ज़माना मुस्तकबिल में तब्दील करना है। जी यकीनन आप सब ने बहुत अच्छे से इन तमाम जुमलों को, ये जो दिए गए थे और मज़ीद जो आपकी मुअल्लिमा ने आपसे पूछे होंगे, उनको ज़माना मुस्तकबिल में तब्दील किया होगा, क्योंकि आप इससे वाकिफ़ हैं। हम देखते हैं कि हमने आज ऐसा कौन सा काम है जो करना है, उससे पहले उसकी थोड़ी सी मशक कर लेते हैं या उसके बारे में बात कर लेते हैं। आप मुझे बताइए रमूज़े औकाफ कौन कौन से हैं? हम जमात अव्वल में भी पढ़ चुके हैं मुख्तलिफ रमूज़े औकाफ के बारे में, और अब तक के जो हमने अपने 10 असबाक मुकम्मल कर लिए जमात नोम के, उसमें भी आपने बहुत से रमूज़े औकाफ ऐसे हैं जिनके बारे में सीख लिया, पढ़ लिया। आपने ये बताना है कि कौन कौन से रमूज़े औकाफ है और आप मोबाइल या कंप्यूटर किस मकसद के लिए इस्तेमाल करते हैं। आपने वीडियो को रोकने और इन दोनों सवालात के जवाबात अपनी मुअल्लिमा को देने हैं। यकीनन आप सब बच्चों ने बताया होगा कि कौन सा बच्चा किस काम के लिए मोबाइल और कंप्यूटर इस्तेमाल करता है और रमूज़े औकाफ कौन कौन से हैं। आज आप जुमलों को रमूज़े औकाफ के साथ खुशखत लिखना या उनको नकल करने की मशक करेंगे और इसके साथ ही साथ अपने घर, स्कूल और इर्द गिर्द के माहौल के बारे में 5 से 7 जुमले तहरीर करने की मशक करेंगे। तो आइए देखते हैं कि हमने आज क्या पढ़ना है। हम अपनी किताब के पहले असबाक में रमूज़े औकाफ के बारे में पढ़ चुके हैं। मैं मज़ीद एक दफ़ा आपको उसकी दोहराई करवा देती हूँ ताकि वो चीज़ें अगर आपके जहन में नहीं है तो हम उसको दोबारा से आप उसको जहन नशीन कर लें। सबसे पहली अलामत ख़त्मा, जैसा कि आपको इसकी तस्वीर भी दिखाई दे रही है, ये अलामत जो हम अपने किसी भी जुमले फ़िक्रे के इख्तिताम पर लगाते हैं, जैसे मैं रास्ते में हूँ मुझे फल पसंद है। ये अलामत, यहाँ 2 जुमले हैं, मैं रास्ते में हूँ, आपकी बात मुकम्मल हो गई, आपने ख़त्मा की अलामत इस्तेमाल की। मुझे फल पसंद है, आपने एक बात की, एक जुमले में, एक फ़िक्रे में आपकी बात मुकम्मल हो गई तो आपने ख़त्मा की अलामत इस्तेमाल की। अगली अलामत हमने पढ़ी थी सकता। ये उल्टे वाव की तरह एक छोटी सी अलामत होती है। 2 से ज़ायद एक ही किस्म के कलिमात के दरमियान अलामत सकता इस्तेमाल की जाती है, जैसे
عدنان، یاسر اور طاہر بازار گئے. اب یہاں پہ چونکہ مختلف ایک ہی جیسی چیزیں یعنی لوگوں کے نام استعمال ہو رہے ہیں، مردوں کے، لڑکوں کے نام، تو اس کے درمیان میں جب ان کی تعداد 2 یا 2 سے زیادہ ہے تو اس کے درمیان میں ہم نے سکتہ کی علامت استعمال کی. اسی طرح سلمہ، عائشہ اور انیلا تلاوت کر رہی ہیں. سوالیہ نشان، جن جملوں میں کچھ پوچھا جائے انہیں سوالیہ جملے کہتے ہیں. سوالیہ جملوں کے آخر میں سوالیہ علامت لگائی جاتی ہے. اس علامت کے استعمال سے عام جملے اور سوالیہ جملے میں فرق واضح ہوتا ہے. جیسا کہ اس کو بولنے سے، اس کو ادا کرنے سے آپ کو اس کے فرق کا پتہ چلتا ہے، اسی طرح سے آپ کو اس کو لکھنے میں بھی اس کا فرق پتہ چلتا ہے. مثال ہے، آپ کیا کر رہے ہیں. آپ کا انداز ہی، پوچھنے کا انداز ہی بدل جاتا ہے. آپ بول چال میں بھی اس کو، جب عام جملے سے الگ سوال پوچھتے ہیں تو آپ کا انداز کچھ اور ہوتا ہے. جب ہم اس کو لکھتے ہیں تو ہمارے سوالیہ کی جو علامت ہے وہ اس کو باقی جملوں سے علیحدہ کرتی ہے. مسجد کہاں واقع ہے. اسی طرح ہے وقفہ. عبارت میں جہاں سکتے سے زیادہ ٹھہراؤ کی ضرورت ہو وہاں یہ علامت یعنی سکتہ کی علامت استعمال ہوتی ہے. اسی طرح الٹا واو ہوتا ہے لیکن اس کے نیچے ایک چھوٹا سا نقطہ لگایا جاتا ہے. اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے یہاں پہ سکتہ سے ذرا سا زیادہ رکنا ہے. جیسے گرمی ہو یا سردی، بہار ہو یا خزاں، وقت کی پابندی لازمی ہے. یہ سب وہ چیزیں تھیں جو آپ پہلے سے پڑھ چکے ہیں، سیکھ چکے ہیں. دوبارہ اس لیے دہرایا گیا تاکہ مزید آپ کو ذہن نشین ہو جائے. اب آپ کریں گے جلدی سے ایک انفرادی سرگرمی. درج ذیل جملے آپ کو دیے گئے، ان میں آپ نے رموز اوقاف کا استعمال کرنا ہے. اس میں اگر سکتہ لگتا ہے، وقفہ لگتا ہے، ختمہ، سوالیہ، تو آپ نے ان جملوں کو پڑھنا ہے اور اس میں درست رموز اوقاف کا استعمال کرتے ہوئے اس کو اپنی کاپی پر لکھنا ہے. ابھی یہ سرگرمی کرنی ہے. اور پاکستان کا جھنڈا بنا کر اس کے بارے میں کمپیوٹر پر معلومات تلاش کریں اور والدین کو بتائیں. ابھی آپ کیا کریں گے، جماعت میں صرف آپ پاکستان کا جھنڈا بنائیں، اس میں رنگ بھریں. گھر جا کے آپ اس سے متعلق معلومات جمع کیجئے اور ان پر اپنے والدین سے بات کیجئے. جی یقیناً آپ سب نے انفرادی سرگرمی کر لی ہوگی. گروہی سرگرمی ہے ہمارے پاس. طلباء 5 کے گروہوں میں تقسیم ہو اور ہر گروہ اپنی روزمرہ زندگی کے متعلق کسی بھی موضوع پر، وہ گھر، سکول یا محلہ یا کھیل ہو سکتا ہے، اس پر بات چیت کرے. 5 کے گروہوں میں تقسیم ہونا ہے اور آپ نے پہلے سے سوچ لیں کہ آپ کس پہ بات کریں گے. آپ کو اپنے گھر میں رہنا، کوئی ایسی کام کرنا، کچھ ایسی سرگرمیاں کرنا پسند ہے، اس پہ بات کیجیے. اسکول میں کون کون سی چیزیں پسند ہیں، محلے میں یا کھیل میں کون سا کھیل پسند ہے، کیوں پسند ہے، کتنا وقت دیتے ہیں. کسی بھی موضوع پر بات کیجیے تاکہ آپ اپنی رائے سے دوسروں کو آگاہ کریں اور دوسروں کی رائے سن سکیں. ویڈیو کو روک کر یہ سرگرمی کریں. سرگرمیاں آپ کی مکمل ہو گئی. مشق کا سوال نمبر 7 ہے ہمارے پاس. پاکستان کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں. کاپی پر 5 جملے تحریر کریں. ہر بچے نے خود سے سوال کو کرنا ہے، سوچ کر کرنا ہے. کوشش کریں کہ آپ دوسری جماعت میں، آپ کے پاس اب اتنا آپ سیکھ چکے ہیں کہ آپ اس پہ بات کر سکیں گے. آپ اپنے ملک کے بارے میں کیا جانتے ہیں. آپ اتنا بھی نہیں جانتے کہ آپ اس پہ 5 جملے لکھ سکیں. آپ نے خود سے اس کام کو کرنا ہے، ٹھیک ہے. اور سوال نمبر 9، اپنا وطن پاکستان کے عنوان پر کاپی پر 5 جملے تحریر کریں. یہ تقریباً ایک جیسا ہی کام ہے، آپ اس کو ایک سوال کی ذیل میں بھی کر سکتے ہیں. اس کے بعد آپ کے لیے ایک ورک شیٹ ہے. آپ کو کچھ جملے دیے گئے جن کو آپ نے رموز اوقاف کے ساتھ دوبارہ سے تحریر کرنا ہے، نقل کرنا ہے. جہاں جہاں رموز اوقاف استعمال ہوں گے ان کا آپ استعمال کرتے ہوئے جملے لکھیں گے. گھر سے آپ نے جشن آزادی کے موقع پر آپ کے والد یا والدہ کے موبائل پر آزادی کے حوالے سے جو پیغامات موصول ہوتے ہیں انہیں پڑھیں اور اپنے پاس تحریر کر کے جماعت میں سنائیں. یقیناً آپ اپنا یہ 11واں سبق اب جب پڑھ رہے ہوں گے تو یا تو جشن آزادی گزر چکی ہے یا قریب ہے. میرا خیال ہے ہماری جو تقسیم بنتی ہے اسباق کی، اس میں آپ کا 11واں سبق اس وقت آتا ہے کہ آپ جشن آزادی کے ارد گرد اس کو پڑھ رہے ہیں. تو اسی مناسبت سے آپ کے لیے گھر کا کام دیا گیا جس کو آپ نے کر کے لانا ہے. ہمارا آج کا سبق بس اتنا ہی تھا. کل ہم اس کو اگلے حصے میں پڑھیں گے. اس وقت تک آپ سب اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. شکریہ.